अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद राजपूत अपने डिजिटल मीडिया से आपके सामने। मेरे साथ हैं सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट नदीम कैसर। सुबह हमने एक वीलॉग किया था बाबर आजम के इस्तीफ़े के हवाले से, आज उसकी अपडेट है। कुछ इन्फॉर्मेशन है कि जनाब के भी इस इस्तीफ़े से पहले कुछ सीनियर खिलाड़ियों के माबैन आपस के अंदर को तलक कलामी हुई है, को शदीद इख्तलाफात जो है, जिसके बायस बाबर आजम ने मजबूरन जो है वो मुस्ताफ़ी होने का फ़ैसला किया है। कुछ इन्फॉर्मेशन ये भी है कि इस्तीफ़ा उनसे लिया गया है, उन्होंने दिया नहीं है। बिल्कुल उसी तरह उसी फार्मूले के तहत जिस तरह पाकिस्तान के वज़राए आज़म से मुस्ताफ़ी होने के लिए उन्हें मजबूर किया जाता है या उनसे इस्तीफ़ा लिया जाता है। जहाँ जी नदीम कैसर, क्या इन्फॉर्मेशन है आपके पास इस बाबर आजम के मुस्ताफ़ी होने के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मोहतरम शाहिद भाई। शायद भी जैसे हम सुबह बात कर रहे थे ना कि भाई इस्तीफ़ा देते ही एक भूंचाल आ गया है, वो भूंचाल अभी भी नहीं थमा, क्योंकि क्रिकेट बोर्ड ने उस जो क्या सरैयाँ चल रही थी उसके बाद ये मीम्स भी आने लग गए हैं। अच्छा, मीम्स ना आज के दौर का एक बड़ा वो है, वो कहते हैं कि जो बात संजीदगी में नहीं कही जा सकती वो मज़ाहिया अंदाज में जो लाइटर मूड के अंदर लाइटर मूड में फ़नकार जो है ना बहुत कुछ कहा जाता है। इसी तरीके से वो लाइटर मूड अभी भी सोशल मीडिया पे चल रहा है कि बाबर आज़म का जो इस्तीफ़ा है वो दिया गया नहीं लिया गया। अभी तक शायकीन की यही बात चल रही है। मुझे याद है कि दफ़ा शाहिद अफरीदी के बारे में मुल्तान सुल्तान ने जब उनको एक मैच के दौरान PSL के मैच के दौरान टीम से आउट किया तो इमरान ताहिर जो जनूबी अफ्रीका के प्लेयर थे, लेफ़्ट और राइट आर्म लेग स्पिनर, तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए है। तो उनसे मैंने ही एक सवाल किया था, लाइटर मूड में किया था, कि क्या आज अपना जो उनका लाले को आराम दिया गया है, रेस्ट दिया गया है या उन्हें बाहर बैठाया गया है। तो वो फिर हंस पड़े। पहले तो उन्होंने इस बात को भी बहुत लाइट लिया, लेकिन बाद में उन्होंने महसूस किया कि इसका तफसीली जवाब देना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि लाले को कौन बाहर बैठा सकता है। तो फिर उनको ये जवाब मिला कि लाले को वही बाहर बैठा सकता है जिन्होंने बाहर बैठाया है। तो वो बात आई गई हो गई। बहरहाल वो तो कहके की बात थी। आज बाबर आज़म का जो एक गेस्चर था, जो बॉडी लैंग्वेज थी, वो बड़ी खुली डुली थी। आज आप जब वो नेट प्रैक्टिस के लिए आए तो मीडिया और नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया, ख़ासकर फ़ोटोग्राफ़र्स का फोकस ही आज मुल्तान स्टेडियम पर बाबर आज़म रहे। वैसे भी बड़ा प्लेयर है, उनको फोकस करना भी था, लेकिन इस्तीफ़े के बाद उनकी अहमियत दो चंद हो गई और उन्हीं को फोकस किया गया कि उनके बॉडी लैंग्वेज से बहुत कुछ तलाश करने की कोशिश की, उनके चेहरे के तासरात से बहुत कुछ अखज़ करने की बातें कोशिश की गई। लेकिन ही इज़ अ प्लेयर, और वो भी अब जो है ना मशाक हो चुके हैं कि किस तरीके से मीडिया को किस तरीके से जवाब देना है। उन्हें भी अंदाज़ा था कि मीडिया उन पे फोकस किया हुआ है, तो उनके हर लम्हे में एक कहका गूंज रहा था। हर लम्हे में उनके चेहरे पर सिर्फ मुस्कुराहट नहीं, खिलखिलाता हुआ उनका चेहरा था, जो मैसेज दे रहा था कि मैं अब आज़ाद हो गया हूँ, कप्तानी से आज़ाद हो गया हूँ, कप्तानी से आज़ाद कर दिया गया हूँ। ये मीडिया कर दिया गया है, ये एक आम गेस्चर है। मीडिया अपना सोशल मीडिया का एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि उन्हें आज़ाद कर दिया गया है इस कैद से, और वो वहाँ पर एक मैसेज दे रहे थे अपनी बॉडी लैंग्वेज से, नहीं मेरे अपने मर्ज़ी से इस्तीफ़ा है और मैं बहुत इंजॉय कर रहा हूँ। और वाकई ही आज ये काम और भी हुआ। बाबर आज़म ने कोचेस की भी हेल्प की और अपने साथ जो यंगस्टर्स थे, जो टीम का हिस्सा हैं, उनको वो टिप्स भी देते हुए नजर आए। वैसे आज तो बाबर आज़म कुछ गैर मामूली तौर पे कुछ ज़्यादा मुतहर्रिक नजर है। ना वो इतना ज़्यादा चहकते हैं, मुस्कुराते हैं, ना इतना ज़्यादा उनकी तबीयत के अंदर मज़ा है। आज वो गैर मामूली थोड़ा सा नज़र भी आ रहे थे। कुछ ऐसा लग रहा था कि शायद कुछ छुपाने की कोशिश है या कोई लिबादा ऐसा है जिससे जो है वो जाहिर कर रहे हैं कि मैं बहुत नॉर्मल हूँ। देखें, जैसे कहा जाता है ना, आज इतना क्यों मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसे छुपा रहे हो। बहरहाल जो एक अच्छा, एक कुछ अर्सा पहले जब ज़कात अशरफ साहब के दौर में एक इंज़मामुल हक़ के हवाले से एक बात आई कि उन पे कुछ इल्ज़ामात लगे, साया ग्रुप का जिक्र हुआ, ये इस तरह की बातें सामने आई, तो उसको बूम पकड़ने लगा था जब वो मामला। तो इंज़मामुल हक़ ने इस्तीफ़ा देकर कहा कि मैं हाज़िर हूँ इंक्वायरी के लिए। तो उसके बाद जितना कुछ भी था वो एकदम से दब गया, और क्रिकेट बोर्ड जो पर तोल रहा था अपने कि भाई इंज़मामुल हक़ से, चीफ सेलेक्टर्स के हवाले से, उससे हम बास पुरस करेंगे, कुछ करेंगे, कोई कमेटियाँ बनाई जा रही थी। जब उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया तो उनके पास भी एक बड़ा सुख का उन्होंने सांस लिया, और उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया को और मीडिया को और नेशनल इंटरनेशनल मीडिया को उन्होंने कहा कि जब इंज़मामुल हक़ ने इस्तीफ़ा ही दे दिया, अब उनसे हमने किस बात पर बास पुरस करनी है। इख्तिताम पर
بھی اگر وہ گلٹی نکلتے یا کچھ بھی ہوتا ہے مبینہ طور پر تو یہی کچھ ہونا تھا. تو اس کے حوالے سے یہی اب پازیٹیو چیز سامنے آئی ہے کہ آج بھی یہی میسیج دیا گیا کرکٹ بورڈ نے. اچھا پھر آپ یہ دیکھیں چند گھنٹے کے بعد ہی بابر اعظم کے استعفے کے بعد ہی کرکٹ بورڈ کی طرف سے بھی میسیج آ گیا, پیغام آ گیا کہ ہم نے بابر اعظم کا استعفیٰ قبول کر لیا ہے اور ہم ان کے اس کو خیر سگالی کے طور پر لفظ تو نہیں تھا لیکن تھا یہ کہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ بابر اعظم ابھی بہت کچھ ان کی کرکٹ باقی ہے, ہم ان کی صلاحیتوں سے فائدہ بھی اٹھائیں گے. یہ ایک میسیج دیا گیا کرکٹ بورڈ کی طرف سے. لیکن بابر اعظم کے استعفے کے اوپر فوراً پی سی بی کا اس کو قبول کر لینا یہ بھی دیکھیں نا, یہ بھی تو تھوڑی سی حیرت کی بات تو ہے نا. اچھا دوسرا ایک اور چیز بھی ہے کہ شاید افریدی فیکٹر کو کہاں دیکھتے ہیں آپ اس پورے استعفے کے اندر, شاید افریدی فیکٹر کا بہت زیادہ جو ہے وہ نام لیا جا رہا ہے. لیکن میں ایک بات عرض کروں, جتنے منہ اتنی باتیں, ٹھیک ہے جی. اب آپ شاہد افریدی کا نام لیں, شہنشاہ افریدی کا نام لیں, وہ تو خود دیوار سے لگے ہوئے مجھے لگ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ شاید افریدی اگر اتنے ہی پاورفل ہوتے یا اگر وہ اس میٹر میں اس مسئلے کو دیکھ رہے ہوتے تو اس میں یہی ہو سکتا تھا کہ آج ہی جو ہے نا کچھ. اچھا لیکن اب جو فیکٹر نظر آ رہا ہے, جو سامنے آ رہا ہے, اب کیا سرائیوں کا رخ, توپوں کا رخ بدل گیا ہے. اب کیا سرائیوں میں ایک نیا نام شامل ہو گیا ہے کہ بابر اعظم کا متبادل کون ہو سکتا ہے, اور محمد رضوان کا نام پٹ کر دیا گیا ہے سوشل میڈیا کی طرف سے. اور کرکٹ بورڈ بالکل خاموش ہے اور وہ مناسب وقت کا انتظار کرے گا. دیکھیں جو اختلافات جو سامنے جو چیزیں گردش کر رہی تھیں اس میں تھا تو بھئی یہی محمد رضوان, شاہین شاہ افریدی, بابر اعظم اور یہ شان مسعود, یہ چار لوگ ہی تھے جن کے بارے میں جو ہے. میں اس معاملے میں بات عرض کروں, آج بھلے کرکٹ بورڈ سے کہ کوئی بھی ان کا بندہ موضوع اس میں افسر یا اہم یا عام اہلکار اس موضوع پر جو لب کشائی کے لیے تیار نہیں ہے, اور صحیح ہے ان کی بات بھی ٹھیک ہے, وہ کہتے بھی یہی ہیں کہ ہم کون ہوتے ہیں اس معاملے پر بولنے والے, اور وہ واقعی ہی یہی بات ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جتنا جیسے ایک میمز کا نا, اور وہ جو ایک سوشل میڈیا کا اپنا ایک زور ہے, اس میں اب جو چیز سامنے آ رہی ہے اور وہ محمد رضوان کا نام لیا جا رہا ہے. اور محمد رضوان کا مطلب یہ ہے کہ بابر اعظم, کیونکہ انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے نا, محمد رضوان اور بابر اعظم کی جوڑی پہلے بھی مشہور رہی, ابھی بھی. اب یہ ہے کہ بابر اعظم نے میرے حساب سے ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے, اگر دانش مندانہ کیا, جو کچھ بھی کیا ہے اس کو میں اس سینس میں بات کروں گا کہ بابر اعظم نے اپنے اوپر سے ایک جو تھا نا کہ بھی ان پہ مسلسل ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا کہ ورلڈ کپ T20 کے بعد وہ مسلسل تنقید کے کا جو توپوں کا رخ تھا انہی کی طرف تھا, اس سے انہوں نے خود کو آزاد کروایا ہے. اور ابھی نیشنل ون ڈے کپ میں بھی جن کی جو پرفارمنس تھی, میرا خیال ہے کہ اسی دوران میں انہوں نے اپنی ذہن سازی کر لی تھی, بھلے کسی کی بھی مشاورت سے ہو, بھلے کسی نے بھی پیغام دیا ہو کہ آپ جو ہے نا اس سے الگ ہو جائیں, کم از کم چیمپئنز ٹرافی کے لیے ہم کوئی نیا تجربہ کریں گے, اور انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے. لیکن پھر بھی جو ٹائم منتخب کیا گیا وہ نہیں بنتا تھا کہ جو ہے نا فوری طور پہ جو ہے نا انگلینڈ کی ٹیسٹ سیریز کے دوران سے شروع ہونے سے پہلے عین اس موقع پر ایک نیا پنڈورا باکس کھلا. بہرحال کرکٹ بورڈ نے جو ایک فیصلہ کیا, دانش مندانہ فیصلہ کیا, انہوں نے اس کو بحث میں پڑھنے کی بجائے, کوئی حیرت کا اظہار کرنے کی بجائے, یا یہ کہ بابر اعظم سے پوچھا جائے گا, ان سے کے ساتھ ڈسکس کریں گے, انہوں نے فوری طور پر اس کو ایکسیپٹ کیا, جس کی وجہ سے اس بات کو تقویت مل رہی ہے کہ واقعی کاکڑ فارمولے کے تحت, یہ میں نہیں کہہ رہا, مبینہ طور پر جو سوشل میڈیا کو ہم نے اس کے بعد واچ کیا ہے, پہلا دن بابر اعظم کے, ہم اس وقت بابر اعظم کے ایک بات عرض کر دوں, دن کا پہلا پہر جو صبح سویرے بابر اعظم نے استعفیٰ دیا تھا, دوپہر تک اس پہ بات چلتی رہی, اور جیسے ہی آیا کہ بابر اعظم کا استعفیٰ قبول ہو گیا ہے, اس کے بعد کاکڑ فارمولہ مبینہ طور پر زیادہ پاپولر ہو گیا, جس کے تحت آپ کو یاد ہوگا 1993 میں صدر مملکت غلام اسحاق خان نے اس وقت کے, اور میاں نواز شریف جو پہلی بار وزیر اعظم بنے تھے, ان دونوں نے خوب بظاہر خوشی لیکن دل برداشتہ ہو کر اور مجبوری کے عالم میں استعفیٰ تو دے دیا تھا. جی بالکل, تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد ہم بھی اسی نتیجے پہ پہنچے, اور یہ ہمارا ایک تجزیہ ہے, ہم اپنی اوپینین دے رہے ہیں کہ لگتا ایسا ہے کہ پہلے استعفیٰ قبول کیا گیا ہے, اس کے بعد استعفیٰ سامنے آیا ہے, تو اسی کے ساتھ استعفیٰ جو ہے وہ دیا گیا ہے اور ساتھ ہی لیا گیا ہے. اسی کے ساتھ ہی ہم آج کا پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.